ये चीज़ कैसे चलती है, इस कैसे होती है, इसका कंपटीशन किसके साथ है, और ये तमाम चीज़ें सोचते हुए जब आप अपने ब्लॉग्स के अंदर अपने लिखेंगे तो फिर ऑब्वियसली वो यूज़फुल और यूनिक कंटेंट होगा। तो जो आपका बेसिक मकसद जो है वो तजुस्सुस के साथ लिखते हुए अपने क्वेश्चंस जो जहन में आ रहे हैं उनके आंसर करें इस ब्लॉग के थ्रू, और प्लस यूनिक इन्फॉर्मेशन और ऐसी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें। यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट समझने की बात है। मसला ये है कि इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है और वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो लोग ऐसी जगह ढूंढते हैं जहाँ पे उनके मतलब की जो इंफॉर्मेशन है वो इकट्ठी हुई हो। तो जब आप यूनिक कंटेंट लिखेंगे तो वो आपने कोई अपने जहन से किसी चीज़ के बारे में हर चीज़ नहीं बना सकता आदमी, लेकिन वो ज़रूर अपनी रिसर्च, अपनी रीडिंग, उसके नुक्ते नज़र के लिहाज से फिर अपनी ओपिनियन और फैक्ट्स को अपने ब्लॉग के थ्रू बयान कर सकता है। और हो सकता है आपने कोई ऐसी मार्केट चूज की हो जो कि आपके दिल के बहुत करीब हो और जिसके बारे में आपको पैशन भी हो, तो उसके नए मॉडल्स और उसकी नई सोच या मुस्तकबिल की पेशन गोइयाँ वो भी आप अपने कंटेंट में डाल सकते हैं। तो ये बड़ा सिंपल इंटरफेस है जहाँ पे आप ये सब काम कर सकते हैं। आप इजीली अपना एक टाइटल यहाँ पे देंगे। अब जाहिर है टाइटल जो है ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, हेडिंग जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। अखबार में भी जो सुर्खी होती है, जो हेडिंग होती है, वो जो रीडर होता है उसकी तवज्जो अपनी तरफ लेके आने के लिए और तवज्जो को कैप्चर करने के लिए यूज़ होती है। तो जब एक दफ़ा जो टाइटल है वो आपका ऐसा होना चाहिए, नंबर वन जो इंटरेस्टिंग हो, और नंबर दो उसके अंदर आपका प्राइमरी कीवर्ड हो, जो आपने मेन कीवर्ड जिसको टारगेट कर रहे हैं, जिस मार्केट में है, वो कीवर्ड उसमें होना लाजमी है। ठीक है। तो फॉर एग्जांपल होम ऑफ रेड कॉफ़ी मशीन्स के ऊपर मैं बेसिकली रेड कॉफ़ी मशीन के बारे में कोई इस तरह का लिख सकता हूँ, टॉप 10 रेड कॉफ़ी मशीन्स ऑफ 2009। ठीक है, कोई ऐसी हेडिंग में डाल सकता हूँ। जब आप कंटेंट पे आते हैं तो ये वैसे ही ये लिखना है जैसे आपका कोई सिंपल जैसे वर्ड के अंदर आप कोई चीज़ लिखते हैं। और ये मेक श्योर रखिएगा कि आप एडिट एचटीएमएल के अंदर ना जाइएगा। दो ऑप्शन हैं, या तो कंपोज कर सकते हैं या एडिट एचटीएमएल। आपको कंपोज ऑप्शन में रहना है ताकि ये वो तमाम फीचर्स जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप देखते हैं वो फीचर्स भी यहाँ पे अवेलेबल हों। एक ब्लॉग पोस्ट के लिखने के बेहतरीन तरीके क्या होते हैं? ब्लॉग पोस्ट को लिखने के लिए जो बेहतरीन ऑप्शंस हैं वो ये हैं कि आप एक रिवर्स फनल के लिहाज से देखें। ठीक है। जैसे अगर आप एक फनल जो होता है उसको अगर आप उल्टा कर दें कि बारीक साइड ऊपर हो जाए और चौड़ी साइड नीचे हो जाए, तो ये अगर इस एंगल में आप देखें एक पिरामिड शेप की अगर आप रख दें एक फनल को, तो आप देखेंगे कि जो इंतहाई टॉपिक की बात है वो सबसे टॉप है, जैसे हमारी हेडिंग है। अगर आप अखबारों के राइटर को देखें तो अखबार के राइटर भी मेन सुर्खी सबसे ऊपर लगाते हैं, उसके बाद वो जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं और जो रिजल्ट है और जो न्यूज़ है वो सबसे ऊपर लगाते हैं सबसे पहले पैराग्राफ में। और उसके बाद वो उसके अंदर एक्सप्लेन करते हैं कि फलाने ने क्या कहा, दूसरों ने क्या कहा, और रिसोर्सेज से क्या बात हुई। और अगर कोई लंबी खबर है तो फिर उसके अंदर जो मजीद बहस है उस खबर के पीछे, वो कॉन्टेक्स्ट को वो उसके अंदर बयान करते हैं। तो जैसे जैसे ऊपर से नीचे नीचे स्टोरी चलती है, जैसे अगर रीडर इंटरेस्टेड है तो वो ज़्यादा डीप जाता है तो उसको मजीद ज़्यादा कॉन्टेक्स्ट, वाइड कॉन्टेक्स्ट मिलता है। लेकिन जो ऊपर वाला एरिया होता है, जो टॉप के पैराग्राफ होते हैं, वो बड़े प्रिसाइज टू द फैक्ट और न्यूज़ के रिलेटेड होते हैं, ताकि अगर कारी ने पूरा अखबार ना भी पढ़ना हो, पूरी खबर ना भी पढ़नी हो, तो फिर भी वो अपने जो जिस्ट है या जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स और न्यूज़ है वो उधर से लेके अगली खबर की तरफ जा सके। तो यही एक तरीका जो है वो आपके राइटिंग का भी होना चाहिए। ये प्रैक्टिस से आता है, और जितना ज़्यादा आप ब्लॉग्स पढ़ेंगे और अच्छे ब्लॉग्स को पढ़िए, और जितने ज़्यादा आप अखबारों को पढ़ेंगे, जितने ज़्यादा आप लिखेंगे, उससे उसी तरीके से ये तरीका आपके जहन में समा जाएगा। लेकिन ये एक बेसिक बैकग्राउंड है कि पोस्ट का लिखने का तरीका क्या होना चाहिए। दूसरी चीज़, इंटरनेट के ऊपर लोग आमतौर पे पूरा टेक्स्ट नहीं पढ़ते, लोग स्किमिंग करते हैं, लोग टेक्स्ट से गुजरते हैं और जो इंटरेस्टिंग की चीज़ है वो
ان کو وہاں پہ رک کے وہ اس کو پڑھتے ہیں. اور جو انٹرسٹ کی چیز پہ روکنے کے لیے ان کو کیسے بتانے کے لیے کہ وہ کہاں پہ رکیں اور کیا کیا سیکشنز ہیں، تو اس کے لیے بہترین چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کچھ ایسا فیکٹر اپنے پوسٹ میں ڈالیں کہ جس میں سب ہیڈنگز ہوں، اور تمام ہیڈنگز جو ہیں آپ ان کو کوئی نہ کوئی فارمیٹ دے سکتے ہیں کہ جی یہ ہیڈنگ ہے. فار ایگزامپل میں کہہ سکتا ہوں کہ جناب یہاں پہ میں نے کچھ جو ہے کانٹینٹ ڈالا ہے. فار ایگزامپل آئی کین سے کہ جی ریڈ مشینز ریڈ کافی مشینز آر ایوری ونز فیوریٹ. ٹھیک ہے جی. ہیئر آر دی ٹاپ 10 ریڈ کافی مشینز فار دا ایئر 2009. ٹھیک ہے، یہ میرا ہو گیا. اینڈ دین آئی کین پٹ ان اے ہیڈنگ آف سارٹ ٹاپ 10 ریڈ کافی مشینز. اب ایس ای او کے نقطۂ نظر سے یہ امپورٹنٹ ہے کہ میں اس چیز کو دیکھوں کہ جو میرا مین کی ورڈ ہے وہ یہاں پہ بھی آ رہا ہے، اور وہ میرا کہیں نہ کہیں جیسے ریڈ کافی مشینز ادھر ہو گیا، ریڈ کافی مشینز ادھر ہو گیا، اس کے بعد یہ بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن میرے فرسٹ پیراگراف میں اور لاسٹ پیراگراف میں اس کا کچھ نہ کچھ ریشو ضرور ہونا چاہیے. وہ ایس ای او پرسپیکٹو سے امپورٹنٹ ہے. تو میں اس کو بولڈ کر سکتا ہوں، تو جسٹ لائک ہم بلاگر میں کرتے ہیں. اور میں اسے کوئی اچھا کلر دے سکتا ہوں. فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ جی یہ اور کوئی ریڈیبل کلر ہو جو پڑھا جائے آسانی سے، میں اس کو یہ کلر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تو جب نیکسٹ لائن آئے گی تو میں اس کو بولڈ ختم کر دوں گا اور میں اس کے کلر کو واپس بلیک کر دوں گا. تو اب میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی مے بی میں یہاں پہ کوئی لسٹ دینا چاہتا ہوں، تو میں لسٹ کے لیے اگر نمبرڈ لسٹ ہے تو یہ، اگر ویسے ہی بلیٹڈ لسٹ ہے تو یہ، تو میں نمبر لسٹ دے کے 1 ہو سکتا کہہ سکتا ہوں کہ جی عدنان علیز کافی مشین. ٹھیک ہے، ٹو دی ایکس کے 2000 کافی مشین. اور اگر یہ لنکس ہیں کسی اور پیج کے لیے یا امیجز کے لنکس ہیں، یا میں ادھر ایک امیج ایڈ کر سکتا ہوں. امیج ایڈ کرنے کا بھی سمپل طریقہ ہوتا ہے، آپ جہاں پہ بھی ہیں، جہاں پہ بھی آپ امیج ایڈ کرنا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل میں چاہتا ہوں کہ جناب اس جگہ پہ امیج ایڈ ہو جائے بالکل اس کے سامنے، تو میں امیج والے سیکشن کے اوپر جا کے ایڈ امیج، اور پھر میں گوگل پہ جا کے میں کوئی فائل چوز کر سکتا ہوں، اور میں جو میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے پہلے اس کو اپلوڈ کروں گا. پلس میں بتا سکتا ہوں کہ میں لیفٹ پہ چاہتا ہوں، رائٹ پہ چاہتا ہوں. عام طور پہ رائٹ پہ ہوتا ہے، کیا سائز میں چاہتا ہوں، اور پھر میں اپلوڈ امیج کر دیتا ہوں. یو ہیو ٹو ایکسیپٹ دا ٹرمز آف سروسز، اور اپلوڈ کر دیں، اور وہ امیج جو ہے جسٹ لائک مائکروسافٹ ورڈ اپلوڈ ہو جاتا ہے اسی طرح یہ امیج ادھر بھی اپلوڈ ہو جائے گا. سو یہ ایک کائنڈ آف جو میرا بلاگ کا ایک ٹیکسٹ بن گیا. اینڈ آن میں باقی 50 کی طرف بھی جا سکتا ہوں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ پوسٹ آپشنز آپ دیکھتے ہیں، تو آپ یہ کہیں گے کہ جناب ہاں پوسٹ ریڈر کامنٹس الاؤ کرتے ہیں یا ڈس الاؤ کرتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یوزلی الاؤ ہو تو اچھی بات ہے. اینڈ لیبلز جو ہیں یہ کیٹیگریز بنانے میں آپ کو ہیلپ کرتے ہیں. تو ہر یہاں پہ آپ بیسکلی وہ ڈالیں گے ورڈز، جیسے اسکوٹرز ویکیشن فال جو ہے یہ آپ ڈال سکتے ہیں. یہاں پہ بیسکلی آپ وہ ورڈز ڈالیں گے جو کہ آپ کی کیٹیگری کی ورڈز ہیں. تو فار ایگزامپل آپ نے کیا کرنا ہے اپنے بلاگ کے اندر کہ آپ کی ایک مین مارکیٹ ہے. فار ایگزامپل ڈاگ فوڈ میری مین مارکیٹ ہے، اور جو اس کی کیٹیگریز ہیں وہ ہو سکتی ہیں ویجیٹیرین ڈاگ فوڈ، ہیلدی ڈاگ فوڈ، ڈاگ فوڈ فار پپیز. یہ مختلف کیٹیگریز، تو 3 4 5 کیٹیگریز آپ کی ہو سکتی ہیں. تو مین ٹاپک بتاتا ہے کہ یہ بلاگ کس بارے میں، اور جو سب ٹاپکس ہیں جو کیٹیگریز ہیں وہ بتاتی ہیں کہ آپ اس مین ٹاپک میں کن کن چیزوں پہ فوکس کر رہے ہیں اور کن چیزوں کے بارے میں لکھ رہے ہیں.
تو جو آپ کی سب کیٹیگری ہے وہ آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. فار ایگزامپل ریڈ کافی مشینز بلاگ کے اوپر میرا جو یہ جو ٹاپک ہے یہ میرا ہو سکتا ہے کہ جی ٹاپ